कि अवामी सवारी महंगी होने लगी। होंडा मोटरसाइकिल के बाद चाइना ब्रांड ने भी मोटरसाइकिल की कीमत में इजाफा कर दिया। 70 सीसी मोटरसाइकिल 1000 रुपए महंगी कर दी गई। अवामी सवारी महंगी होने लगी है। होंडा मोटरसाइकिल के बाद चाइना ब्रांड्स ने भी अपनी मोटरसाइकिलों की कीमतों में इजाफा कर दिया है। 70 सीसी मोटरसाइकिल 1000 रुपए महंगी कर दी गई है। अवामी सवारी महंगी होने लगी। होंडा मोटरसाइकिल के बाद चाइना ब्रांड ने भी मोटरसाइकिल की कीमतों में इजाफा कर दिया है। 70 सीसी मोटरसाइकिल 1000 रुपए महंगी कर दी गई है। जी बिल्कुल, अवामी सवारी महंगी होने लगी। होंडा मोटरसाइकिल के बाद चाइना ब्रांड ने भी मोटरसाइकिल की कीमत में इजाफा कर दिया। 70 सीसी मोटरसाइकिल 1000 रुपए महंगी कर दी गई। आपको अपडेट करने इस हवाले से अवामी सवारी महंगी होने लगी। होंडा मोटरसाइकिल के बाद चाइना ब्रांड ने भी मोटरसाइकिल की कीमत में इजाफा कर दिया। महंगाई और बेरोजगारी के खिलाफ जमात इस्लामी की रैली में जमात इस्लामी के कारकुनान की कसीर तादाद में शिरकत। रैली की क़यादत ज़िले अमीर जमात इस्लामी प्रोफेसर महबूब उल ज़मान भट्ट कर रहे हैं। मज़ीद जानेंगे अवैसली से। अवैसली, बताइएगा कैसी रैली निकाली गई है, क्या मुतालबात है मुजाहिरीन के? जी बिल्कुल, गुर्बत और बढ़ती हुई बेरोज़गारी के खिलाफ आज जमात इस्लामी की जानिब से फैसलाबाद ज़िला कौंसिल से प्रेस क्लब तक जो है वो रैली निकाली गई, जिसमें जमात इस्लामी के कारकुनान की कसीर तादाद ने जो है वो शिरकत की है। इसी हवाले से हमारे साथ रहनुमा जमात इस्लामी मियाँ एजाज मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि इस हवाले से उनका क्या कहना है। अच्छा सर, हमें ये बताइएगा कि आज आपने रैली निकाली है, क्या मकासद हैं और क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए जी, इसमें यह है कि जब से तहरीक इंसाफ आई है 200% जो है वो चीज़ों के अंदर जो है वो इजाफा हो चुका है। आज हकीकत है जो गरीब आदमी है उसकी जो क़ुव्वत ख़रीद है वो ख़त्म हो गई है। आज लोग ना अपने बच्चों को पढ़ा सकते हैं, ना बिजली के बिल दे सकते हैं, ना वो कोई अपने घर का निज़ाम चला सकते हैं। अफसोस यही है कि हुक्मरानों ने जो है वो बिल्कुल वर्ल्ड बैंक के कहने पे, यानी जो कौमी पॉलिसी है वो कोई कौमी पॉलिसी हमें नज़र नहीं आ रही, जो बैरूनी एजेंडा है उसके ऊपर अमल पैरा हैं। और हकीकत ये है कि आज जो 98% मेहनत काश गरीब लोग हैं वो आज गुर्बत की दलदल के अंदर जो है वो फिसते चले जा रहे हैं। लिहाजा हम इस मौके पे हुकूमत को शर्म दिलाने के लिए आज अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान ने पूरे पाकिस्तान के अंदर मज़ारों की कॉल दी थी। योम एहतजाज मनाया गया है। आज फैसलाबाद के अंदर भी जो है जमात इस्लामी ने एहतजाज किया है। उसके अंदर नेशनल लेबर फेडरेशन के हवाले से हमारे जो लेबर तंजीमें हैं वो भी इसमें शरीक हुई हैं। जी बिल्कुल, जमात इस्लामी की जानिब से जो है वो मुल्क भर की तरह फैसलाबाद में भी बढ़ती हुई महंगाई और गुर्बत पर जो है वो एहतजाज किया गया है और यही मुतालबा है आगे हुकूमत की जानिब से महंगाई पर जो है वो काबू आपका शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। अवामी सवारी महंगी होने लगी है। होंडा मोटरसाइकिल के बाद चाइना ब्रांड्स ने भी अपनी मोटरसाइकिल की कीमतों में इजाफा कर दिया है। 70 सीसी मोटरसाइकिल 1000 रुपए महंगी कर दी गई। इसी पर बात करेंगे फजील अहमद से। जी फजील, बताइएगा। बिल्कुल, महंगाई का तूफान बरपा है, हर चीज़ महंगी होती जा रही है। होंडा मोटरसाइकिल की कीमतों के बाद अब चाइना मोटरसाइकिल की कीमतें भी बढ़ चुकी हैं। मोटरसाइकिल की कीमत में 1000 रुपये इजाफा हो चुका है। अवामी सवारी जो है वो गरीब के लिए ख़रीदना मुश्किल होती जा रही है। चाइना मोटरसाइकिल ही थी जो हर गरीब आदमी जो है वो आसानी से ख़रीद लेता था, लेकिन अब महंगी होती जा रही है मोटरसाइकिल और कारोबारी तबका जो है वो भी इस हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करता है कि अगर चीज़ें महंगी होती हैं तो उनका कारोबार जो है वो भी मुतासर होता है। फ्रेंड्स इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्टॉलमेंट एसोसिएशन के चेयरमैन राना मोहम्मद नवीद मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं वो क्या कहेंगे। जी राना साहब, बताइएगा, पहले होंडा मोटरसाइकिल की कीमतें बढ़ी, अब चाइना की मोटरसाइकिल जो हर गरीब खरीद सकता था उसकी कीमतें भी बढ़ चुकी हैं, क्या कहते हैं, कारोबार पर क्या असरात पड़ते हैं? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फजील भाई, रेट की वजह से कस्टमर पर बहुत असर पड़ रहा है। जितनी जल्दी रेट बढ़ रहे हैं उतनी जल्दी कस्टमर भी परेशान हो रहा है। हमारी हुकूमत से ये अपील है कि जून में 2 दफ़ा रेट बढ़े हैं और बजट में ऐलान किया था कि यार ऐसा होगा कि हम बहुत बेहतरी लाएंगे, लेकिन बेहतरी की बिना पर जब बेहतरी नहीं आई, लेकिन बेहतरी की बिना पे बेहतरी की जगह पे एक रेट लिस्ट और आ गई है। चाइना ब्रांड ने, कंपनियों ने रेट 1000 रुपये इजाफे के साथ हमें भेज दिया है कि वो 1000 रुपया इस महीने में रेट चाइना मोटरसाइकिल का बढ़ गया है। पहले कस्टमर बहुत परेशान है
لیکن یہ ایک ہزار بڑھنے سے ہماری دکانوں پہ بہت اثر پڑ رہا ہے. یہ دکان جتنی دیر تک ریٹ کنٹرول نہیں ہوگا کسٹمر آسانی سے چیز نہیں خرید سکتا. اگر چیز نہیں خرید سکتا تو ہم دکانیں بنا کر کدھر جائیں؟ دکانوں پہ مال ہے، پہلے تو مال خریدنے پہ پریشان ہے، یہ مال لے آتے ہیں تو پھر بیچنے پہ پریشان ہے. کیوں؟ کسٹمر کی پہنچ سے دور ہو چکا ہے. تو ہم حکومت سے اپیل کرتے ہیں کہ ان ریٹوں پہ کنٹرول کیا جائے تاکہ کسٹمر آسانی سے چیز خرید سکے. جی بالکل، جو عام غریب آدمی ہیں وہ آسانی سے چیز خرید حکومت سکیں. سے اپیل ہے کہ ریٹس کو کنٹرول کیا جائے. بہت شکریہ فضیل احمد تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. آئیے آپ کو لے چلتے ہیں دربار عالیہ مدد شریف، جہاں پیر ظہیر احمد قادری کی صدارت میں محفل ذکر جاری ہے. ادب ہو کر بیٹھے، آپ کسی میلے پہ نہیں بیٹھے، آپ اپنے مرشد خانے میں بیٹھے ہیں. سب سے پہلے باادب ہو کر بیٹھے. مجھے پہلے باادب ہو کر دکھائیں کہ کیسے بیٹھتے ہیں. گھروں میں نہیں بیٹھے ہوئے، چلیں ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ہمیشہ با ادب ہی انسان جو ہے نا وہ اپنی با مراد کو پہنچتا ہے. تو میں چاہتا ہوں آپ کی مرادوں کو اللہ تعالیٰ پورا کرے. تو پورا کرنے کا سلیقہ ہوتا ہے، ڈھنگ ہوتا ہے، طریقہ ہوتا ہے، ہر چیز کا ایک طریقہ ہوتا ہے. آپ دیکھیں نا کہ اللہ تعالیٰ کے پاس شیطان نے صرف بے ادبی کی. علم تو تھا اس کے پاس، تھا نا کہ نہیں تھا؟ عالم تھا. کیا تھا؟ عالم تھا. پھر اکیلا عالم ہی نہیں تھا، عابد بھی تھا، عبادت گزار بھی تھا. میری باتوں کو آپ کتاب نہ سمجھیں، ان باتوں کو اپنے روح پر لگائیں. میں کافی دیر بعد، آپ کو پتا پاکستان سے باہر تھا، تو یہ ہماری پاکستان کے آنے کے بعد پہلی محفل تھی. میں خود بڑا اداس ہو گیا تھا آپ لوگوں کے بنا. سچی بات تو یہ ہے، آپ لوگوں کو میرا انتظار تھا یا نہیں یہ مجھے نہیں پتا. سچ میں مجھے آپ لوگوں کا بہت انتظار تھا کہ آپ لوگوں کو دیکھوں، آپ لوگوں سے ملوں. ادھر میری طرف منہ کر لیں. وہ ٹرین آتی ہے، اس نے بار بار آنا ہے، اس نے بار بار جانا ہے. نہ ٹرین کو دیکھنے کا ثواب ہوگا آپ کو، نہ ٹرین دیکھنے سے کچھ ہوگا. اس کی ساری زندگی ایسی ہی ہے. لیکن یہ ٹرین جو یہاں سے ٹرین منشیف جاتی ہے، سیدھے مدینے جاتی ہے. الحمدللہ رب العالمین. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو بدلنا ہے. کیا ہے؟ علم صرف حاصل کر لینے سے زندگی نہیں بنتی. یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے گا. عبادت کر لینے سے صرف زندگی نہیں بنتی. اگر ان دونوں سے چیزیں بن جاتی تو شیطان کے پاس تو بہت ہی تھا، بلکہ وہ تو علم سکھاتا تھا. میری بات کو سمجھیں آپ، وہ علم کو سکھاتا تھا. عبادت اس جتنی آج تک کسی نے نہیں کی. تو سوچیں علم کے اب وہ عالم بھی تھا، وہ عابد بھی تھا، وہ علم پڑھاتا تھا، وہ عبادت سجدے کرتا تھا. کس چیز نے اس کو خدا تعالیٰ کے قریب تر تھا تو دور کر دیا؟ وہ تھا بے ادبی. کیا تھی؟ بے ادبی. ایسی چیز ہے کہ انسان کو آسمان سے کہاں کر دیتی ہے؟ زمین پہ. آسمان پہ تھا نا، یہ اللہ کے پاس تھا. فرشتوں کا استاد ہے. اس سے بڑھ کر کیا ہوتا ہے؟ چند نیک لوگوں کا انسان استاد ہو تو ان کے حوالے دیتا ہے. اب فرشتوں کا استاد ہو اور ذرا سی بے ادبی کر دے تو معلوم ہوا کہ اس لیے میں آپ کو ادب سکھاتا ہوں کہ سب کچھ ادب ہی ہے. جس کے پاس ادب نہیں ہے اس کے پاس کچھ نہیں ہے. آج کے اس نئے دور میں آپ دیکھ لیں یونیورسٹیاں بڑی بڑی کم ہیں. پہلے کبھی کبھار سنتے تھے کو میٹرک کر لیتا تھا، کبھی کبھار کو سن لیتے تھے کو بندہ دورہ حدیث کر لیتا تھا. آج تو جس کو دیکھیں وہ ماشاءاللہ مفتی بھی ہے. آج جس کو بھی دیکھ لیں وہ ماشاءاللہ ایم فل پی ایچ ڈی بھی کر چکا ہے. لیکن علم ہے کیا نہیں ہے؟ رہ گیا ہے صرف ادب. ادب اڑ گیا ہے. پہلے وقتوں میں نا سادہ لوگ سادہ کاغذ بھی اٹھا کے جیب میں ڈال لیتے تھے کہ پتہ نہیں اس پر اللہ کا نام لکھا ہوا ہے کہ نہیں. اور آپ یقین کریں اللہ تعالیٰ کو یہ چیزیں بڑی پسند ہیں. یہ چیزیں بڑی پسند ہیں. ادب بڑا پسند ہے.
मोहब्बत बड़ी पसंद है, और जिसमें अदब नहीं होगा उसमें मोहब्बत कैसे आएगी? मोहब्बत का पहला बाब ही वो है, अदब है, और अदब ना आया तो मोहब्बत आ सकती है? मोहब्बत का तो अंदाज ही नहीं मालूम होगा। देखें सहाबा इकराम को, देखें कि अदब तो उनको देखें कि वो कैसे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदब करते थे। आपको तो मुझे कहना क्यों पड़ता है, आप माशाल्लाह दरगाह पे आए हैं, मुर्शिद खाने में आए हैं। दर मुर्शिद का क्या होता है? क्या होता है? अब मैं तो ऊंची नहीं बोलूंगा, मैं कहूंगा कि ऊंची बोलें, आपको खुद कहना चाहिए। दर मुर्शिद का क्या होता है? खाना काबा होता है। तो जब इधर आप आते हैं तो करम की बारिश हुआ करती है। जब करम की बारिश हो तो वो आपके सामने है। जब वो आपके सामने तो किस तरह बैठना चाहिए, किस तरह उठना चाहिए, किस तरह देखना चाहिए। नजरों का भी अदब होता है, सर का भी अदब होता है, इन कंधों का भी अदब होता है। सर से लेकर पांव तक इंसान अदब वाला बन जाए तो वो इंसान को कुछ मिलता है। अकड़ के खड़े हुए तो अकड़ खड़े हुए तो दरख्त को भी फल नहीं लगता, तो इंसान को कैसे लग जाए? अदब में ही सब कुछ मिलता है। ठीक है, आगे माशाल्लाह कितनी प्यारी प्यारी माशाल्लाह यहाँ पर बातें हुई, कितने प्यारा मंजर है। इन मंजर को आप, इन लम्हों को कीमती जाना करें। सबसे बड़ी बात मैं अक्सर कहता होता हूँ कि यहाँ पर आकर या मेरे पास आप लोग जब बैठते हैं, सबसे बड़ी बात ये होती है हम गुनाहों से बच जाते हैं। क्या होता है? गुनाहों से बच जाते हैं, रूह को सुकून मिल जाता है। सारा दिन हम गुनाहों में ही रहते हैं, फैमिली के साथ हों तो भी गुनाहों में रहते हैं, मतलब मुंह से वो गलत बोल लिया। अगर हम बाहर जाएं तो भी हम गुनाहों में रहते हैं। हम उठते हैं तो गुनाह में उठते हैं, बैठते हैं तो रूह को सुकून नहीं होता। तो यहां पर मैं आपको जो बुलाता हूं ना, ये रूह की ट्यूनिंग के लिए बुलाता हूं, रूह को सुकून देने के लिए बुलाता हूं कि उस रूह को सुकून मिल जाए जिस रूह ने मनो मिट्टी तले चले जाना है। और इंसान की जिंदगी सिर्फ जिंदगी ये जो जी रहे हैं, सांस लेना, सिर्फ यही जिंदगी नहीं है। असल जिंदगी तो इसके बाद शुरू होनी है। असल जिंदगी तो इसके बाद शुरू होनी है। क्या है ये 50, 60, 70? आप यकीन करें यहाँ पर बुजुर्ग भी बैठे हुए हैं जो 80-80 साल के भी हैं। उनसे भी पूछेंगे कि बुजुर्गों ये बताएं कि जिंदगी कैसे गुजरेंगे, वो पता, वो कहेंगे हमें कल हम माँ की झोली में थे, पता ही नहीं चला। आज हमारे सफेद दाढ़ी के बाल हो चुके हैं, आज हम खुद नाना दादा बन चुके हैं। हम भी ऐसे हैं। मैं अक्सर कहा करता होता हूँ हमारे पिछले परदादा, परनाना, उनके भी परदादा, आज उनका नामो निशान नहीं है ना हमें, आपको पता है। बड़े बड़े जो शजरे वाले हैं ना, बड़े बड़े जो कहते हैं ये आप हमें नाम बोलें तो हम बोल सकते हैं। उनसे परदादे का परदादे का परदादा पूछने तो वो भी कहेंगे जी मुझे नहीं पता। ठीक है, वो दुनिया से चले गए, उनका नाम मिट गया। दाता साहब का नाम मिटा है? अरे बोलो तो सही, नहीं मिटा। गौसे पाक का नाम मिटा है? नहीं मिटा। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी का नाम मिटा है? नहीं मिटा। अरे कैसे मिटता? जब इन्होंने सारी जिंदगी खुदा का नाम लिया है, सारी जिंदगी खुदा का नाम लिया। वो मुझे पीर मीर अली शाह साहब की नाम याद आ गया कि आप वो गए बाबा फरीद के मज़ार पे। हाँ, मोहब्बत की बातें हो रही हैं। ये मैं आपसे सिर्फ बातें करता हूँ, कोई तकरीर एलानिया के बाद गैर एलानिया लोड शेडिंग। चिन्योट में गैर एलानिया लोड शेडिंग का दौरानिया थम न सका। शहरी इलाकों में 4 से 5 जबकि दही इलाकों में 7 से 8 घंटे बिजली गायब रहने लगी। कारोबारी तबके समेत घरेलू सार्फिन शदीद परेशान। इसी हवाले से बात करेंगे अब्दुल कदीर कलियार से। अब्दुल कदीर, बताइएगा किस किस्म की मुश्किलात हैं, कितनी लाइट आती जाती है? हाँ जी बिल्कुल, एक तरफ जहां गर्मी की शिद्दत रोज़ बरोज़ बढ़ रही है तो दूसरी जगह फेस्को की नायली भी सामने आ रही है। दौरानिया जो है वो 2 घंटे रखा गया, लेकिन उस दौरानिया से भी तजावुज़ किया गया है। लोड शेडिंग में मजीद इजाफा रिकॉर्ड किया जा रहा है। शहरी इलाकों में 4 से 5 घंटे जबकि दही इलाकों में 7 से 10 घंटे जो है वो लोड शेडिंग हो रही है, जिसकी वजह से कारोबारी तबका और घरेलू सार्फिन शदीद परेशान दिखाई दे रहे हैं। कुछ शहरी भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बात करते हैं। भजन बताएंगे कि लोड शेडिंग रोज़ बरोज़ बढ़ रही है, क्या कहते हैं, क्या मुतालबा? जी बिल्कुल कि हुकूमत कुछ कहती है और अवाम के साथ कुछ हो रहा है। जो गुज़श्ता 6-7 दिन से लोड शेडिंग एलानिया और गैर एलानिया हो रही है, वो शहरों में 7 से 10 घंटे हो रही है। लेकिन हुकूमत के जो तर्जमान हैं या वफाकी वजीर हमारे जो हैं इंफॉर्मेशन फवाद चौधरी साहब, उनका कहना है जी शहरों में 4 से 5 घंटे और देहातों में 7 से 8 घंटे। लेकिन देहातों में तो ना होने के मुतरादिफ है। रात को देहाती कहते हैं कि हमारे यहाँ तो सारी रात, पूरी रात बिजली आती ही नहीं है, और शहरों में 5 से नहीं बल्कि ऐसे कहो कि 8 से 10 घंटे लोड शेडिंग हो रही है। ये हमारा शहर माशाल्लाह
صنعتی علاقہ ہے فرنیچر کے لحاظ سے بھی اور دوسرے کاروباری لحاظ سے بھی ماشاءاللہ، لیکن یہاں پر بھی یہی حالات ہیں، فرنیچر کا کام ٹھپ ہوا پڑا ہے، دوسرے کاروبار بھی بالکل ٹھپ ہوئے پڑے ہیں۔ آئے روز بجلی کے ایک ریٹ بڑھ رہے ہیں، آج کل جو ریٹ بجلی کے 2 روپے فی یونٹ، اب 30 روپے یونٹ بجلی پڑ رہی ہے۔ ریٹ بڑھنے سے وہاں پر زور پڑ رہا ہے، لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، اعلانی اور غیر اعلانی ہو رہی ہے، اس پہ قابو نہیں پایا جا رہا، اور حکومت کی جو ترجمان ہے قابو نہیں پایا جا رہا۔ بہت شکریہ، آپ ہمیں نیوز سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ وزیر مملکت برائے اطلاعات و نشریات فاروق حبیب نے اپنے دفتر میں کھلی کچہری لگائی، حلقے سے آئے ہوئے لوگوں کو درپیش مسائل اور شکایات سنی، پینے کا صاف پانی اور سیور سمیت دیگر مسائل جلد حل کرانے کی یقین دہانی کرائی۔ اسی پر بات کریں گے عمیر عظمت سے، جو عمیر بتائے گا۔ جی، وزیر مملکت برائے اطلاعات و نشریات فاروق حبیب نے آج اپنے حلقے میں مصروف دن گزارا ہے اور اپنے ڈیرے پر کھلی کچہری لگائی ہے، جہاں پر ان کے علاقہ کے جو لوگ ہیں انہوں نے اپنے اپنے مسائل سے آگاہ کیا گیا ہے۔ اسی پر مزید بات کرنے کے لیے میرے ساتھ فاروق حبیب موجود ہیں۔ جی میاں صاحب، کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ اسلام آباد کی مصروفیت کے بعد آج فیصل آباد میں اپنے حلقے کی مصروفیت اور کھلی کچہری، کیا کہیں گے اس حوالے؟ دیکھیں، حلقے کی عوام کے ساتھ جو ہے وہ ہمارا رابطہ رہتا ہے۔ دفتر میرا جو ہے وہ پورا ہفتہ یہاں پر کھلا رہتے ہیں، اور میں خود بھی یہاں پر ہفتہ اتوار جو ہے وہ عوام کے ساتھ کھلی کچہری لگا کے ان کے مسائل سنتے ہیں، لوگوں کے جو علاقے کے لحاظ سے، علاقے کے اندر بہتری کے حوالے سے جو ان کے چھوٹے موٹے شکایات ہوتی ہیں، کسی جگہ پہ سرکاری محکمے کے اندر ان کو پرابلم آ رہی ہوتی ہے، ان کا ازالہ ہم یقینی بناتے ہیں۔ یہی ہماری آنکھیں ہیں، یہی ہمارے کان ہیں، اور یہی ہمارے جو ہیں وہ ساتھی ہیں جن کے ساتھ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے دروازے بھی کھلے رہیں، اور عوامی نمائندہ ہمیشہ عوام کے اندر ہی اچھا لگتا ہے، اور عوام کے ساتھ مضبوط رابطہ جو ہے اس کو بڑھانا جو ہے، یہی میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھے سیاسی نمائندے کی نشانی ہوتی ہے، اور ان سے ہمیں جو ہے وہ گراس روٹ کے اوپر جو لوگوں کے مسائل ہیں ان کا بھی اندازہ ہوتا ہے، اور ان مسائل کو حل کرنے کے لیے بھی جو ہے وہ ہم کوشاں رہتے ہیں اور عوام کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں۔ آپ کے علم میں ہے کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب اسی عوام کے لیے جو ہے وہ 60 ارب روپیہ ہم نے پنجاب حکومت نے بجٹ میں رکھا ہے، جس سے پنجاب کے ہر شہری کو جو ہے وہ ہیلتھ کارڈ ملے گا، 10 لاکھ روپے کے یہ اپنا علاج کروا سکتے ہیں، 5 لاکھ روپیہ غریب لوگوں کو بلا سود قرض ملنے جا رہا ہے جس سے وہ اپنا کاروبار شروع کریں گے، کم آمدن والے لوگوں کے لیے گھر بنانے کے لیے 20 لاکھ روپیہ ان کو بلا سود گھر کے لیے قرض فراہم کر رہے ہیں، جس سے میں سمجھتا ہوں کہ عوام کے اندر کافی لحاظ سے جو مطمئن ہے۔ میاں صاحب، سیوریج کے مسائل کی شکایات آپ کے حلقے میں کافی زیادہ آ رہی ہیں، اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں، ٹوٹل 4 ارب روپیہ جو ہے وہ وزیر اعلیٰ صاحب نے ہمیں فیصل آباد کے سیوریج کے نظام کے لیے دیا ہے، جس سے ہم سیوریج کی جو پرانی 40 سالہ پرانی لائنز ہیں ان کو ریپلیس کروا رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہم جو ہے جو ہمارے ڈسپوزلز ہیں ان ڈسپوزلز کو بنا رہے ہیں، اور کئی جگہوں پہ ڈسپوزل کی مشینری اپ گریڈ کروا رہے ہیں، نئے ڈسپوزلز بنوا رہے ہیں، نئی سکر مشینیں، جیٹر مشینیں، مشینری خرید کے دے رہے ہیں، ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کر رہے ہیں، اور بہت تک حد سے ہم نے جو لائنز کو ریپلیس کروایا ہے، ابھی تک ہم کروڑوں روپے کا سیوریج کا کام کروا چکے ہیں، اور ابھی جو ہمارا یہ سمن آباد کا ڈی ٹائپ کا قاسم ٹاؤن کا یہ علاقہ ہے، یہاں پر میٹھے پانی کی لائنز کا معاملہ تھا، وہ بھی ہم نے ان کو ڈی ٹائپ فرینچ پروجیکٹ سے جو ہے وہ ڈلوا دی ہے۔ جی بالکل، میاں فاروق حبیب کا کہنا ہے کہ وہ آج اپنے علاقے کے جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ فیصل آباد کا بڑا ٹورنامنٹ ہونے کو تیار، شیر پنجاب کرکٹ چیمپئن کپ میں پاکستان بھر سے ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں۔ تفصیلات حاصل کریں گے علی رضا سے۔ علی، بتائیے گا کب رونے کے بحال ہوں گی؟ جی بالکل، کرکٹ سے وابستہ افراد کے لیے خوشخبری ہے، شیر پنجاب کرکٹ ٹورنامنٹ جو ہے وہ آنے والا ہے، جس کے لیے تیاریاں جو ہے مکمل کر لی گئی ہیں، اور باقاعدہ طور پر اعلان کیا جائے گا کہ جو شیر پنجاب ہے وہ میچز جو اس کے ہوں گے فیصل آباد میں، جس میں پاکستان بھر سے جو ہے وہ ٹیمیں آئیں گی۔ میرے ساتھ موجود ہے شیر پنجاب کو جو ہمیشہ رنگ لگاتے ہیں، ہم سے بتائیے گا شیر پنجاب کا جھوٹ کیا ہوگا، پلیئر کہاں سے آئیں گے اور کس طریقے سے جو وہ پلیئروں کو رکھا جائے گا؟ بہت شکریہ علی بھائی۔ ہم نے جو اس دفعہ شیر پنجاب 8واں شیر پنجاب جو ہو رہا ہے، اس میں ہم نے سندھ سے ٹیمیں آ رہی ہیں، ملتان سے ہے، بنو سے ہے ٹیمیں، اس کے علاوہ گجرانوالے کی ٹیمیں، لاہور سے ٹیمیں ہیں، اور ہم نے 8 ٹیمیں شہر صفائی کی رکھی ہے اور 8 فیصل آباد کی ٹاپ ٹیمیں رکھی ہیں۔ تو ہمارا یہ ہے کہ اس دفعہ ہم نے ہر ٹیم کو 2 انٹرنیشنل پلیئر، ہر ٹیم یہ ایک لا بنایا ہے کہ اس میں 2 پلیئر انٹرنیشنل ضرور کھیلیں گے ہر میچ میں۔
اچھا اس میں ایک چیز میں تھوڑی سی اضافہ کرنا چاہوں گا. آپ ہمیشہ جو ہے وہ پلیئرز کو جو شاباش بھی ملتی ہے, ان کی حوصلہ افزائی بھی کی جاتی ہے, ان کا انعامات بھی دیے جائیں گے. اس دفعہ کچھ بڑا کرنے جا رہے ہیں, ہر دفعہ جو ہے وہ دن بہ دن بڑا کیا جا رہا ہے, اس دفعہ بھی کچھ بڑا ہوگا انشاءاللہ تعالی. اس دفعہ کافی زبردست پیکیج ہے اور یہ ہم آنے والے دنوں میں آپ لوگوں کو بتائیں گے. بہت زبردست پلیئر کے لیے. بہتر. علی رضا آپ کا شکریہ, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. فی الوقت اتنا ہے.